बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, हेलीकॉप्टर के शौकीन को साइकिल की ज़रूरत पड़ गई है और इस साइकिल के शौकीन के खिलाफ 4 ऐसी गवाहियां सामने आने वाली हैं कि जिसके बाद उनके केसेस इंतहा से ज़्यादा संगीन हो जाएंगे। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि फाइलों को पहिए लगाकर और स्पीड दिलाने वाले के दावे करने वाले के अपने ही टायर आज सुप्रीम कोर्ट में पंक्चर हो गए। और इसके अलावा हम इस मौजू पर भी बात करेंगे कि साबिक वजीर आजम जो लंदन गए थे इलाज के लिए, फिर वापस ना आए, लेकिन अब बिलाखिर वो आ रहे हैं। तो उनके हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन दाखिल कर दी गई है फांसी जमानत के लिए। जमानत की पिटीशन दाखिल हुई ही नहीं थी कि नायब प्रोसिक्यूटर पहले ही पहुंच गए थे। लेकिन क्या कर रहे हैं, इसको कहते हैं डील। ये डील है, ये बहुत बड़ी डील है। तो बहरहाल इस डील का जो मामला है वो क्या है, इन तमाम उमूर पर हम आज के व्लॉग में बात करेंगे। इसलिए आपसे इल्तिमास है कि अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। और मेरे चैनल के लिंक को तमाम जो भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स हों उनमें प्लीज़ फॉरवर्ड कर दीजिएगा ताकि आप तक हमारे बर वक्त व्लॉग्स पहुँचते रहें। नाजरीन, मैं इससे पहले कि नवाज शरीफ और जो है वो फाइलों को पहिए लगाने के मामले की तरफ जाऊं, लेकिन मैं चाहता हूं कि मुख्तसरन आपको बता दूं कि कल तक जो हेलीकॉप्टरों का शौकीन था, जिसने पंजाब हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और उससे पहले वफाकी हुकूमत यानी बनी गाला से वजीर आजम हाउस तक हेलीकॉप्टर चला के उनके पंख भी इसने जो है ना घिसा दिए थे। तो इतना शौकीन था वो हेलीकॉप्टर का, यानी वो कहते हैं ना कि मतलब वो बेजानी साइकिल थे। तो वो मतलब उनको ये जो हेलीकॉप्टर होते थे वो साइकिल की तरह दिखा करते थे। यानी साइकिल भी शायद कोई रिक्शा कह लें, इसको थोड़ा सा अपग्रेड कर देते हैं। तो इस तरह पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने वाले इमरान खान को वर्जिश के लिए जेल में साइकिल चाहिए। तो जज ने कहा कि भाई साहब स्विमिंग पूल के सब कुछ देंगे, केस चलने दें। तो ये मुतालबा जो था वो उनकी बहन का था और बार बार कहती थी हमें आप हुक्म करें। उन्होंने कहा हुक्म तो करें, बीच में कुछ हो जाए और आपके भाई को कुछ हो जाए तो फिर हम तो अज़ाब में फंस जाएंगे ना। तो साइकिल ही देनी है तो फिर किसी तरीके से देंगे, ऐसे नहीं देंगे। तो बहरहाल जी जो साइकिल के शौकीन हैं उनको वर्जिश करना बहुत जरूरी है उनके लिए ना। अब वो फिट रहना चाहते हैं, यंग रहना चाहते हैं। तो बहरहाल फिट और यंग रहने के जो लवाजमात थे वो तो जमान पार्क और बनी गाला में ही रह गए। अब वहां पर जो कुछ है उसी के साथ उनको गुजारा करना है। तो नाज़रीन, इसी जो है वो साइकिल के शौकीन के खिलाफ 4 बड़ी और ऐसी गवाहियां आने वाली हैं कि जिसके बाद इनके जो मामलात हैं वो संगीन ही नहीं बल्कि इंतहा से ज्यादा संगीन हो जाएंगे। वो 4 गवाहियां या 4 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस या 4 इंटरव्यूज किन के हो सकते हैं, उनमें से जी एक तो हो सकता है शेख रशीद साहब का, वो तो रेडी है। और इसके अलावा जो होगा वो होगा ओन अब्बास बप्पी साहब का। और उसके बाद जो 2 इंटरव्यू होने वाले हैं ना वो इमरान खान के ऊपर बिजलियां ही नहीं बल्कि यूं समझ लें कि एक लिहाज से एटम बम गिरा देंगे। यानी वो हैं बुशरा बीबी और उसके बाद है खावर मानिका, जो कानूनी तौर पर अब भी जो है वो मियाँ बीवी हैं, क्योंकि बुशरा बीबी के जो दस्तावेजात हैं उनमें उनके शौहर का नाम आज भी खावर मानिका ही है। तो बहरहाल ये अगर 4 इनमें से कुछ लोग आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कुछ इंटरव्यू देते हैं, तो उसके बाद इमरान खान की पोजीशन बहुत खराब हो जाएगी। और साइफर केस में ऑलरेडी इमरान खान बहुत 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 कमजोर पिच पर है। यूं समझ लें कि पीछे हमारे जो है वो 2 गेंदें बाकी हैं और हमको 25 रन दरकार हैं। तो इस वक्त इमरान खान की पोजीशन भी ऐसी है क्योंकि इस वक्त 4 खतरनाक तरीन गवाह साइफर केस में सामने आ चुके हैं, जिनका मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूं, जिनमें साबिक सेक्रेटरी खारजा सोहेल महमूद साहब और उस वक्त साबिक अमरीकी सफ़ीर असद मजीद साहब और फैसल तिरमिजी साहब और इमरान खान के अपने ही प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान साहब। ये जो 4 गवाहियाँ हैं इनमें से 3 वजारत खारजा से हैं और एक वजीर आजम हाउस से है।
اور وزیر اعظم ہاؤس سے بلکہ چھوٹی گواہیاں تو اور ہیں، میں یہ 4 اسٹار گواہیوں کی بات کر رہا ہوں۔ یہ عمر چیمہ کی ٹرم ہے کہ یہ 4 اسٹار گواہیاں ہیں۔ تو عمر چیمہ صاحب بہت ایک قابل اعتبار اور جو ہے وہ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں۔ تو بہرحال جی ان کا کہنا ہے کہ جی جب عمران خان نے یہ جو سائفر تھا وہ لہرایا تھا تو اس کے فوراً بعد جو ہے وہ یعنی اس سے پہلے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوتا یا ایسی کوئی چیز ہوتی تو اس سے پہلے ہی جو ہے وہ ڈیمارش کرنے سے بھی پہلے امریکہ نے سخت احتجاج ریکارڈ کروایا تھا کہ ایک منتخب وزیر اعظم ہو کے اور یہ کیا کر رہا ہے، یہ سفارتی آداب ہیں کیا ایک وزیر اعظم کو جو ایک ڈپلومیٹک کلچر ہے اس کی اس طرح دھجیاں بکھیرنی چاہیے۔ نہ صرف یہ بلکہ انہوں نے ایک احتجاجی لیٹر بھی لکھا تھا پاکستان کو جو پاکستان کے لیے انتہائی باعث شرم تھا۔ ہم تو اب یہ بھی سن رہے تھے، ایک امریکی ڈیفنس کے جو ہے وہ تجزیہ کار تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم پاکستان کو جو سالانہ ایک دیتے ہیں وہ بنیادی طور پر رشوت ہے تاکہ اس خطے میں پاکستان ہمارے لیے کام کر سکے۔ ایک طرف تو یہ بات ہے اور دوسری طرف جلاد اعظم یعنی دنیا کے جلاد اعظم اور نیتن یاہو وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے 2 ملکوں سے خطرہ ہے، ایک ایران ہے ایک پاکستان ہے۔ ایک طرف جہاں اسرائیل ہم سے ڈر رہا ہے تو دوسری طرف امریکہ میں ہمارے لیے یہ باتیں استعمال ہو رہی ہیں۔ مزید جی اطلاعات یہ بھی ہیں کہ جب عمران خان کا دور تھا تو اس وقت بھی 2 سائفر آئے تھے اور وہ اس سائفر سے کہیں زیادہ بھیانک تھے۔ اس پر تو ڈیمارش کر دیا، ان پہ اگر آپ ڈیمارش کرتے تو پھر آپ کو پتہ جانا تھا۔ ایک جو سائفر تھا وہ تھا فرانس سے جس میں انتہائی سخت جو ہے وہ لب و لہجہ اختیار کیا گیا تھا کیونکہ یہاں پہ TLP نے جو ادھم مچایا ہوا تھا اس پر، اور ایک جب عمران خان نے کابینہ کے جو گپ شپ میں محمد بن سلمان صاحب کو گالی دی تھی تو اس پر۔ لیکن یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جو ہے وہ اس سائفر کے بعد پاک امریکہ 2 طرفہ تعلقات متاثر ہوئے اور سفارتی تعلقات منقطع ہو گئے۔ ناظرین یہاں پر یہ بھی اطلاعات ہیں کہ وزارت خارجہ کی طرف سے ایک نوٹ یا ایک ایڈوائزری وزیر اعظم ہاؤس کو بھیجی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ سائفر پر سیاست کا مطلب آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے، یعنی ملک کی سلامتی کو یا ملک کے اہم رازوں کو آپ اس طرح کر کے آپ جو کچھ کر رہے ہیں وہ اس کے نتائج بہت بھیانک نکل سکتے ہیں۔ تو بہرحال یہ تو ہو گیا جی جو سائیکل کا جو مطالبہ کرنے والے کا معاملہ۔ اب آئیں جی دوسرے طرف، اب نواز شریف کے حوالے سے جو چیزیں ہوئی ہیں وہ میں آپ کو بتا دوں کہ نواز شریف کے حوالے سے جو ضمانت کی درخواست ہے وہ داخل ہو چکی ہے جناب، اور ان کی جو لیگل ٹیم ہے اس میں اعظم نذیر تارڑ اور یہ جو تارڑ برادران ہیں یہ دونوں عدالت میں پہنچے، اور جو ان کا ایک بٹ صاحب ہیں اپنا وکیل ہیں وہ بھی وہیں پر پہنچے، اور جیسے عدالت تیار بیٹھی ہوئی تھی اور کس چیز کا بایو میٹرک کس چیز کا کیا معاملات، مطلب لیگل چیزوں کا مجھے پتہ نہیں ہے۔ بہرحال فوری طور پر وہ کیس ٹیک اپ ہو گیا، بینچ بن گیا، سماعت شروع ہو گئی، اور سماعت شروع ہوتے ہی عدالت نے پوچھا کہ بھئی نیب کا کوئی ہے، تو نیب پروسیکیوٹر نے فوراً اٹھ کے کہا حاضر سر میں ہوں نا، مجھے ہی تو بھیجا گیا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی انہوں نے حفاظتی ضمانت کے لیے درخواست دی ہے۔ انہوں نے کہا جی اگر عدالت میں نواز شریف صاحب سرنڈر کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں کون سا اعتراض ہے۔ مطلب ایک سفید اس معاملے پر نیب پروسیکیوٹر نے NOC جاری کر دیا۔ NOC ہوا نا دوسرے لفظوں میں اگر دیکھا جائے تو انہوں نے جی NOC جاری کر دیا، جس پر جج بھی حیران تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ پھر العزیزیہ اور جو ایون فیلڈ کا معاملہ ہے اس کو بھی پھر ہم ابھی نمٹا لیتے ہیں تاکہ آپ NOC دے دیں، ہم اس کیس اپیلوں کو ہی ختم کر دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی وہ میرے جو چیئرمین نیب ہیں وہ ملک سے باہر ہیں، وہ واپس آئیں تو پھر دیکھیں گے۔ بہرحال سماعت کل تک ملتوی ہو گئی ہے، اور یہ توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ آج نواز شریف کو بہت بڑا ریلیف ملنے جا رہا ہے، اور جہاں تک میری اطلاعات ہیں کہ یہ ریلیف اتنا ہو سکتا ہے کہ اس بیچ میں یعنی اتنی پیش رفت ہو چکی ہوگی کہ نواز شریف کے اور جیل سے باہر آنے کے بیچ میں کوئی زیادہ فاصلہ یا زیادہ ٹائم نہیں ہوگا۔ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ آج جو فائلوں کو پہیے لگانے والے ملک ریاض کی
सुप्रीम कोर्ट में अपने ही टायर पंक्चर कर दिए। ये अदालत थी जस्टिस काजी फायज ईसा की और अमीनुद्दीन साहब की और जस्टिस अतर मिनरल साहब 3 रुकनी बेंच था और उसमें एक केस था बहरिया टाउन का और उसमें जो मामला था 190 मिलियन पाउंड का एनसीए का जो बरतानिया से आए थे, उस पर जो है वो इनकी हालत ख़राब हो गई और उस पर जो है वो अदालत ने सख्त नोटिस लिया और नोटिस जारी किए हैं मलिक रियाज फैमिली को कि जी अगर ये आपका कोई एग्रीमेंट था, किसी एग्रीमेंट के तहत लंदन पैसे गए थे और लंदन से एग्रीमेंट के तहत पैसे वापस आए तो फिर मतलब मामला क्या है। तो फिर बहरहाल इस मरले पर एक साहब हैं अपना कोई वकील साहब थे, उन्होंने जो है वो एनसीए का लेटर दिया। उन्होंने कहा कि ये इस तरह नहीं है, ये मनी लॉन्ड्रिंग हुई थी और ये पैसा मनी लॉन्ड्रिंग का है। तो बहरहाल उसके बाद जो है वो अदालत ने कहा कि बहरिया टाउन तो आपने इतना बड़ा बना लिया लेकिन फाइल में लेआउट प्लान नहीं है। न सिर्फ लेआउट प्लान नहीं है बल्कि साइट प्लान भी नहीं है और अगर ये दोनों नहीं है तो ये गैर कानूनी और गैर आईनी मंसूबा आपने शुरू कैसे किया, किससे आपने इजाज़त लेकर शुरू किया। और इस हवाले से बहरिया टाउन का कहना था कि जी हमें 17,000 ज़मीन मिलनी चाहिए थी लेकिन इस वक्त तक हमें 11,000 एकड़ ज़मीन मिली है। यानी शर्म बेगैरती की और जो है वो झूठ बोलने की एक इंतहा होती है, लेकिन नेब के वकील ने यानी एक इंतहा कर दी, हद मुका दी ना कि सलमान असलम भट्ट साहब ने। इस तरह भी होता है यार, आपको पता नहीं है कि ऑफिशियल जो रिकॉर्ड जो वहीं पर एक मौसूफ थे सैयद महमूद अख्तर नकवी साहब जो वकील भी हैं, जो वीडियो लिंक के जरिए मौजूद थे, उन्होंने कहा कि 37,777 एकड़ एराजी इनके पास मौजूद है। उसके बावजूद लोगों को जो प्लाट लाट किए हैं उनको हैंड ओवर नहीं किए जा रहे, कंस्ट्रक्शन नहीं होने दी जा रही। तो बहरहाल उसके बाद जो जी ये कहा गया कि जी मतलब 37,777 एकड़ एराजी इनके पास है और ये झूठ बोल रहे हैं। तो बहरहाल जो है वो इस हवाले से जो कमीशन कायम किया गया था उसके हवाले से भी एडवोकेट अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी किया गया और ये भी बताया गया कि बाकायदा उस पर जोर दिया गया कि 21 मार्च 2019 को 460 अरब देने का मुत्तफिका फैसला हुआ था। ये इत्तफाक राय से फैसला हुआ था और उसके बाद फिर आर्डर जारी हुआ था और उसमें ये भी बताया गया था कि अगर 2 किस्तें भी शार्ट हुई तो बहरिया टाउन डिफ़ॉल्ट कर जाएगा और उसके बाद फिर उन्हें यकमुश्त 460 अरब रुपए अदा करने पड़ेंगे। तो आप बताएं कि आपने कितनी किस्तें जमा करवाईं, वो शीट कहाँ है। तो उन्होंने कहा कि जी हमने मजमूई तौर पर जो है वो आपको पता है कि फिर ये हुआ फिर वो हुआ, बहरहाल हमने जो है जी जमा करवाए हैं कुछ ना कुछ। तो 70 अरब रुपए उन्होंने कहा कि हमने जमा करवाए हैं। हाँ 70 अरब रुपए 70 अरब रुपए 460 अरब रुपए में से जमा करवाए हैं, जबकि ये तय हुआ था कि 48 एक साथ में ये पैसे जमा होंगे। अब अंदाज़ा करें कि अगर 70 अरब इन्होंने जमा करवाए हैं तो इनमें 60 अरब तो वो हैं जो इमरान खान ने अलकादिर ट्रस्ट और हीरो की अंगूठियों के बदले इनके अकाउंट में जो स्टेट बैंक में जमा होने थे बरतानिया से आने वाला पैसा, वो मलिक रियाज के अकाउंट में सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जमा हुआ। इस मौके पर जी जो बहरिया टाउन के वकील थे उन्होंने कहा कि जी हमें 16,800 एकड़ एराजी देने का वादा किया गया था जो नहीं मिली है। तो जिस पर जस्टिस काजी फैज़ साहब ने कहा कि इस मामले पर आपने अदालत से रुजू क्यों नहीं किया, आपने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर क्यों नहीं की। जब फैसला मुत्तफ़िका तौर पर हो चुका है तो अब फैसला तब्दील नहीं होगा, ना ही इस वक्त हम किसी नज़रसानी की दरख्वास्त को सुन रहे हैं। तो मज़ीद कहा गया कि आप मेहरबानी करके जो 60 अरब रुपए का मनी ट्रेल है वो दें और उन्होंने मलिक रियाज ख़ानदान के जो लोग हैं उनको भी नोटिस जारी किया और उसके अलावा अटॉर्नी जनरल को भी नोटिस जारी किया। यहाँ पर जो दिलचस्प बात या जो दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई वो ये हुई कि ये जो अमाउंट है बहरिया टाउन का वो किसको मिलेगा। यानी ये मतलब गिद्धे हैं, मैंने कहा ना कि गिद्धे हैं जो नोच रहे हैं सिंध को। सिंध गवर्नमेंट के जो वकील थे वो अटॉर्नी एडवोकेट जनरल वो कह रहे थे कि हमारा पैसा है सिंध गवर्नमेंट का, और जो एमडीए के वकील थे फारूक एच नायक साहब वो कहते हैं नहीं जी ये रकम तो एमडीए की है, हमने इनको अदा कर दिए हैं पैसे सिंध गवर्नमेंट को जमीन लेकर और ये पैसे तो हमारे हैं और हम इनको क्यों दें। इस वक्त जो मरला है बस हराम पे
جھگڑا چل رہا ہے کہ یہ پیسے کس کو چاہیے. تو بہرحال جی جو ہے وہ عدالت نے 37,777 ایکڑ اراضی کے حوالے سے بھی سندھ گورنمنٹ اور ایم ڈی اے کو نوٹس جاری کیا کہ آپ بتائیں کہ یہ جو دعویٰ کیا جا رہا ہے، کیونکہ سید محمد محمود اختر نقوی نے کہا کہ میرے پاس اس کا ٹوٹل ریکارڈ موجود ہے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب آپ کو نوٹس جاری کرتے ہیں آپ ہمیں بتائیں کہ جو ہے وہ 8 نومبر کو کہ یہ زمین ایکچوئل ایم ڈی اے کی کتنی ہے اور سندھ گورنمنٹ کی کتنی ہے اور ان کو الاٹ کتنی کی گئی اور ملی کتنی ہے. تو اس موقع پر انہوں نے اپنے معاملات کو ڈی ایچ اے کے ساتھ بھی جوڑنے کی کوشش کی، لیکن عدالت نے کہا کہ یہ معاملہ وہ نہیں ہے، یہاں پر یہ چیز نہیں ہوگی. اور مطلب آج ان کی مٹی پلیت ہو گئی. اب یوں سمجھ لیں کہ یہ جو 60 ارب روپے ہیں، یعنی یوں سمجھ لیں کہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہیں، یہ اب عمران خان کے گلے میں پوری طرح پھنسنے جا رہے ہیں. اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر آپ قسطیں شارٹ کریں گے تو پھر آپ کو نہ صرف 460 ارب روپے یک مشت دینے پڑیں گے، بلکہ ڈیفالٹ بھی آپ کریں گے اور نیب آپ کے خلاف ریفرنس بھی داخل کرے گا. یہ کیس نظر ثانی کا ہے، اپنا عمل درآمد کا ہے. یہ کیس نظر ثانی کا نہیں ہے کہ ہم فیصلے بدلتے رہیں. انہوں نے کہا کہ جائیں اپنے کلائنٹ سے پوچھ کر آئیں کہ ان کو کیا چاہیے، کون سا دروازہ کھولنا چاہتے ہیں. تو بہرحال آج بہت دلچسپ رہا اور جو ہے وہ ان کی حالت بہت خراب ہو گئی کیونکہ ایویڈنس نہیں ہے نا، ثبوت نہیں ہے. تو بہرحال قبضہ ہے. اور جن لوگوں کے گھر گئے، جن لوگوں نے قرآن اٹھا کر آسمان سر پہ اٹھا لیا تھا، اور جن لوگوں کے بچے گئے اور جن لوگوں کے خلاف جھوٹے مقدمات بنے، جو جیلوں تک پہنچے، ان کی آہیں کہیں تو پہنچیں گی. اس لیے کوئی کینسر کے مرض میں مبتلا ہے تو کوئی کس مرض میں مبتلا ہے تو کسی کے گلے میں قانون کا ہاتھ ہے. اور آج ایم ڈی اے اور سندھ گورنمنٹ کے جو وکلاء ہیں، ان کے بیہیویئر سے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے آصف زرداری اور ملک ریاض کے درمیان جو یاری تھی وہ ٹوٹ گئی ٹڑک کر کے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.